अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम जमील ख़ान है और मैं आज से ड्राइविंग से मुतालिक यानी हाउ टू लर्न टू ड्राइव एंड हाउ टू टीच टू ड्राइव लेसन आपको इंशाल्लाह रेगुलर देता रहूँगा। मैं आज जो बात करने जा रहा हूँ वो पेट्रोल से मुतालिक है कि आप अपनी गाड़ी में क्या कुछ करें जिससे आप पेट्रोल कम खर्च करेंगे। और साथ ही हर गाड़ी जो पेट्रोल या डीजल पे चलती है वो CO2 कार्बन डाइऑक्साइड हवा में फेंकती है, जिससे आपको मालूम है कि ये जो मौसम गर्म हो रहा है वो उसकी वजह है। तो हज़ारों लाखों गाड़ियां हैं और वो रोज़ाना CO2 को एटमॉस्फेयर में भेज रही हैं, जिसकी वजह से सब कुछ हो रहा है। तो इसमें हमारी कुछ न कुछ जिम्मेदारी बनती है। तो सबसे पहले आपको कुछ बातें जो आप ध्यान में अगर रखें तो उससे CO2 के एमिशन में बहुत कमी आ सकती है और आप पेट्रोल सेव कर सकते हैं और अपनी कार की जो हिफाजत भी उसमें शामिल है और आपकी और दूसरों की ज़िंदगी का दारोमदार यानी एक्सीडेंट से बचने के तरीके भी इसमें हैं। सबसे पहले तो आप मेक श्योर करें कि गाड़ी का पेट्रोल टैंक जो है वो प्रॉपर बंद है कि नहीं है। उसको हो सकता है कोई वॉशर, कोई रबड़ वॉशर की ज़रूरत हो कि वो टाइटली बंद होता है कि नहीं, उससे एटमॉस्फेयर में पेट्रोल लीक तो नहीं हो रहा है। एक ख़ास बात, अगर आप गाड़ी में रूफ रैक लगे हुए हैं या डिक्की में अननेसेसरी सामान ज़्यादा है, ज़रूरत के मुतालिक रखें, बाकी उसको निकाल लें। कोशिश करें कि गाड़ी की विंडो बंद रखें जहाँ तक मुमकिन हो, स्पेशली फास्ट ड्राइविंग में, क्योंकि विंड जो होती है वो गाड़ी को प्रेशराइज करती है, जिससे पेट्रोल ज़्यादा खर्च होता है। अगर मुमकिन हो तो कंजस्टेड ट्रैफिक के टाइम में ना निकलें या उसको अवॉइड करने की कोशिश करें, जिसमें काफ़ी पेट्रोल भी खर्च होता है और जनाब वही CO2 की एमिशन होती है। अब जो बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है वो एक्सीलेटर ही है, हम उसे गैस कहते हैं। उसके इस्तेमाल से यानी उसको आप अगर हैवी फूड यूज़ करेंगे तो उसके लिए एक टर्म यूज़ करते हैं लोग, लाइट फुटेड होना चाहिए आपको। तो मेरा आपको मशवरा है कि आपका राइट फुट होना चाहिए हील ऑन द फ्लोर एंड इन फ्रंट ऑफ फुट ब्रेक। उसको वहाँ से मूव ना करें, हील को फ्लोर पर रहने दें और अपने फुट को ट्विस्ट करके एक्सीलेटर पर लेके जाएं और उसको बहुत लाइटली यूज़ करें। और बूम बूम करना, ऑन ऑफ करना और ज़ोर से स्पीड बढ़ाना और उसको छोड़ देना, इससे आपके जनाब पेट्रोल बहुत ज़्यादा खर्च होता है। इसलिए प्रैक्टिस करें। और इसके अलावा और भी चीज़ें हैं जो कि मैं इसमें कवर नहीं करना चाहता। इसमें सिर्फ वो पॉइंट मैं आपको बता रहा हूँ जिससे आप जिसको समझ के आप अगर यूज़ करेंगे तो आपके दोनों काम होंगे, पेट्रोल कम खर्च होगा और दूसरे CO2 का एमिशन कम होगा। तो स्पीड को आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाना चाहिए, एकदम से एक्सीलेटर पे पैर लगा के और एकदम से स्पीड देना और उसके साथ खेलना जो है मुनासिब नहीं है। उसके साथ साथ आप जब ब्रेक यूज़ करते हैं तो ब्रेक पे भी प्रेशर जो है टू स्टार्ट विथ बहुत स्लो प्रेशर से देते हैं, उसे एकदम से नहीं उसे दबाया जाता। ये भी एक ऐसा सब्जेक्ट है कि जो मैं इसमें अगर कवर करूँगा तो गड़बड़ हो जाएगी यानी मिक्स हो जाएगा। इसलिए आप हमेशा कोशिश करें कि ब्रेक को लाइटली प्रेस करें, ग्रेजुअली प्रेस करें। और अगर एकदम से आपको इमरजेंसी में स्टॉप भी करना हो तो उसको
پریشر یعنی اس پہ زور اتنا ہی لگائیں جتنا اس کو ضرورت ہے. اس کی پریکٹس کی ضرورت ہر ڈرائیور کو ہونی چاہیے. اگر آپ کی گاڑی میں کروز کنٹرول ہے تو اس کو یوز کریں, اس کا فائدہ ہے. وہی بات ہے کہ آن آف گیس نہیں ہوگا. ٹائر پریشر ایک امپورٹنٹ سبجیکٹ ہے, اس کے لیے بھی ایک الگ لیسن کی ضرورت ہے, لیکن اس پہ آپ کو یہ بتا دوں کہ آپ اس کا پریشر اکارڈنگ ٹو دی انسٹرکشن گیون ٹو دی ڈرائیور, انسٹرکشن مینول, یا گاڑی کے ڈرائیور سائڈ پہ ڈور کے سائڈ پہ ایک اسٹیکر لگا ہوتا ہے, اس میں فرنٹ اور ریئر ٹائر پریشر بتایا جاتا ہے. ہمیشہ خیال رکھیں کہ ٹائر پریشر صحیح ہونا چاہیے, فرنٹ اینڈ ریئر. ایک میں کم ایک میں زیادہ, اس کا مطلب یہ ہے کہ گاڑی بیلنس نہیں ہے اور اس کے جو نتیجے اچھے نہیں ہو سکتے. بول ٹائر یعنی گنجا ہوا ٹائر جو ہے وہ بہت ہی خطرناک ہے. اس میں سائڈ میں کٹ ہوئی ہونا یا پھولا ہوا ہونا, یہ ٹائر یوز لیس ہے, اس سے آپ بچیں. کوئی اندر کوئی ٹکڑا ہو پیچز رکھ کے اس کو چلانا, یعنی آپ نے اگر گاڑی رکھی ہوئی ہے تو برائے مہربانی یہ کام نہ کریں, اور کوشش کریں کہ آپ وہ اچھے سے اچھے ٹائر یوز کریں. اور انجن آئل چینج کرنا, اور ایئر فلٹر اور آئل فلٹر چینج کرنا, اس کو بہت سے گیراجز آپ کو صرف یہ کام کر کے دیں گے اور اس کو سروس آئیں گے. انفیکٹ یہی ایک سروس ایک اور ہوتی تھی پرانے زمانے میں, جس میں پلگ چینج ہوتے تھے اور پوائنٹس چینج ہوتے تھے, جو اب زیادہ تر گاڑیوں میں نہیں ہوتے ہیں, جو اب گاڑیاں آ رہی ہیں. اور پلگ بھی ایسے آ گئے ہیں کہ جو مہینوں چلتے ہیں. اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ آپ سروس اگر وقت پہ کریں, انجن آئل چیک کرتے رہیں, اور بہت سی چیزیں چیک کرنے کو ایک ڈرائیور کو آنی چاہیے. اور یہ سروس بھی کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے, اگر کوئی کرنا چاہے تو اس کی معلومات آپ حاصل کر سکتے ہیں, یا کمنٹس میں آپ پوچھ سکتے ہیں تو میں آپ کو ایک اور لیسن بنا کے دے دوں. اے سی یوز کرنے سے بھی گریز کیا جائے تو بہتر ہے, اس سے بھی آپ کا پیٹرول کم خرچ ہوتا ہے. کھڑی گاڑی میں جتنا ممکن ہو انجن بند کریں, جتنا ممکن ہو کار کو کم استعمال کریں, ممکن ہو تو پڑوسیوں سے, رشتہ داروں سے یا قریب دوستوں کے ساتھ اپنا سفر کو شیئر کریں, تو اس سے سب کا فائدہ ہے, آپ کا بھی فائدہ ہے اور جناب آپ کے ملک کا بھی فائدہ ہے. تو ڈرائیونگ کو آپ ایسا کریں, کوشش کریں کہ ڈرائیونگ جو ہے اس کا اسٹینڈرڈ کچھ بہتر ہو. اس سے متعلق میں بہت سے باتیں آپ کو بتانے جا رہا ہوں جو آئندہ کے لیسنوں میں ہوں گی. اس لیسن میں صرف یہ ہے کہ آپ کی ڈرائیونگ جو ہے نا, اینٹیسپیشن اور ایکشن ایٹ دی رائٹ ٹائم از امپورٹنٹ, کہ آپ جو ہیں دور سے دور واچ کریں اور اینٹیسپیٹ کریں کہ فار انسٹنس آپ اگر ٹریفک لائٹ اپروچ کر رہے ہیں تو اگر وہ آپ نے جب دیکھا تو وہ ریڈ تھی, تو ہو سکتا ہے بائی دی ٹائم if you can adjust your speed without interfering in traffic, آپ اسپیڈ کو ایڈجسٹ کریں تو بائی دی ٹائم آپ کی گاڑی وہاں پہنچتی ہے وہ گرین ہو جاتی ہے, تو یو کیری آن. جب ایکسیلیٹر کی ضرورت زیادہ نہ ہو تو اس کا استعمال بند کر دیں کم سے کم, یعنی ایکسیلیٹر کو آپ یہ سمجھیں کہ وہ آپ کا the more you press the more money you spending. تو یہ میرا آپ کو ایڈوائز ہے,
میں آپ کو انشاءاللہ بعد میں اور کچھ بتاتا رہوں. اللہ حافظ.